वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद, मेरे साथ देखिए वर्ल्ड न्यूज़। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। इसराइल का इस्लाम मुखालिफ चेहरा फिर एक मरतबा आया मंजर आम पर। साउथ अल खलील के दोरा टाउन में वाक़ मस्जिद रसूल अल्लाह को कर दिया शहीद। मुस्लिम अक्सरियती मुल्क इंडोनेशिया में नए फौजदारी कवानीन आज से हुए नाफिज। शादी के बगैर सेक्सुअल रिलेशन पर 1 बरस की जेल की सज़ा, गैर शादीशुदा जोड़ों के साथ रहने पर भी पाबंदी। ब्रिटेन में 1 से ज़ायद बीवियों का बढ़ने लगा है रुझान। बरतानवी शहरी कसरत अज़वाज का कर रहे हैं खैर मकदम, रिसर्च में किया गया दावा। रूस पर यूक्रेन ने किया बड़ा ड्रोन हमला, रूसी एयरबेस को बनाया गया निशाना। यूक्रेन के हमलों में 3 रूसी फौजियों की मौत, जंग में शिद्दत का अंदेशा। बाबरी मस्जिद शहादत की 30वीं बरसी आज अयोध्या में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम, चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात। भाईचारे की फिजा को बिगाड़ने की हिंदू महासभा की एक और कोशिश। मथुरा की शाही ईदगाह में हनुमान चालीसा पढ़ने का किया ऐलान। इंतजामिया ने कहा, अमन व अमान बिगाड़ने की इजाजत हरगिज नहीं। ये थी हेडलाइंस, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। इसराइली फोर्स की मुतासिबाना कार्रवाइयों में शिद्दत आ गई है। अब सियोनी फौजियों ने जनूबी अल खलील के दोरा टाउन में वाक़ मस्जिद रसूल अल्लाह पर धावा बोलकर उसे शहीद कर दिया। फ़लस्तीनी इंफॉर्मेशन सेंटर की रिपोर्ट के मुताबिक अल खलील का इलाका इसराइली फ़ोर्स की जारहियत का शिकार हो चुका है और उन्होंने इस पर फ़लस्तीनियों की तरफ से हर किस्म की तामीराती सरगर्मियों पर पाबंदी लगाते हुए इस पर अपना नाजायज़ कब्ज़ा जमा लिया है। अपनी इस जारहाना और गैर क़ानूनी पॉलिसी के तहत इसराइली फ़ौजियों ने नबी करीम के नाम से मौसूम इस मस्जिद को शहीद कर दिया। फ़लस्तीन की अस्करी व सियासी जमात हमास ने मकबूजा फ़लस्तीनी इलाक़ों में तकरीबन 50 सिफारतखानों और बैनुल-अक़वामी इदारों को एक सियासी याददाश्त या लेटर भेजा है। इस लेटर में उन्होंने मस्जिद अक़सा को सियोनी रियासत की तरफ से लाहक ख़तरात पर खबरदार किया है। मरकज़ी इत्तलात फ़लस्तीन को मौसूल होने वाले इस मकतूब में कहा गया है कि इसराइल और उसके इंतहा पसंद यहूदी ग्रुप मस्जिद अक़सा के ख़िलाफ़ मज़मूम अज़ाइम पर अमल पैरा हैं। वो मस्जिद अक़सा के ख़िलाफ़ ख़तरनाक साजिशें कर रहे हैं, मगर हमास और फ़लस्तीनी कौम इन साजिशों को कामयाब नहीं होने देगी। मकतूब में कहा गया है कि आबादकारों ने अल अक़सा पर धावे तेज़ कर दिए हैं। वो मुक़द्दस मकाम पर तलमुदी रसूमात अदा करते हैं और इसराइली फ़ौज और पुलिस उन्हें फुल प्रूफ सिक्योरिटी फ़राहम करती है। हमास ने खबरदार किया कि ये इसराइली स्कीमें और पॉलिसियाँ ख़तरनाक है। मुस्लिम अक्सरियती मुल्क इंडोनेशिया में तरमीम शुदा वसी तर फ़ौजदारी क़वानीन आज से नाफिज हो गए हैं। फ़ौजदारी क़वानीन या ताज़ीरात में जो तरामीम की गई हैं उनमें सबसे ज़्यादा मुतनाज़ क़ानून गैर अज़दवाजी जिनसी ताल्लुक़ यानी शादी के बग़ैर सेक्सुअल रिलेशन के हवाले से है, जिसका इर्तिकाब करने वालों को 1 बरस तक जेल की सज़ा हो सकती है। गैर शादीशुदा जोड़ों के एक साथ रहने, सदर मुमलिकत की तौहीन करने, कौमी आइडियोलॉजी के ख़िलाफ़ ख़यालात का इजहार करने को भी काबिल ताज़ीर जुर्म करार दिया गया है। बरतानिया में भी अब 1 से ज़ायद बीवियों या कसरत अज़वाज का रुझान तेज़ी से बढ़ने लगा है। एक हालिया सर्वे में हैरानकुन तौर पर यह बात सामने आ गई है कि 1 तिहाई बरतानवी 1 से ज़्यादा बीवियों या साथी के साथ रहने का उस वक्त खैर मकदम करते हैं जबकि ये कानूनी तौर पर और रजामंदी से हो। वेल्स की स्वानसी यूनिवर्सिटी के मुहक्किकीन की तरफ से सामने आने वाली एक रिसर्च में बरतानिया में 1000 लोगों से पूछा गया था कि वो अपने साथी को दूसरे शख्स के साथ शेयर करने या खुद किसी दूसरे के साथ ताल्लुक़ रखने के बारे में क्या मौक़िफ़ रखते हैं। जवाब में वाज़ेह हुआ कि 32% मर्द इस ख़याल के हामी हैं और सिर्फ 5% ख़वातीन ने इसका खैर मकदम नहीं किया।
ریسرچرز کے مطابق مردوں کی تعداد ازدواج یعنی ایک سے زائد بیویوں کے بارے میں دلچسپی زیادہ ہوتی ہے اور خواتین کو اپنے ساتھ کے وسائل دوسری بیویوں کے ساتھ بانٹنے کی وجہ سے تکلیف ہو سکتی ہے۔ تاہم برطانیہ میں ایک سے زائد شادیوں کا کلچر پنپنے لگا ہے اور برطانوی شہری اسے قبول کرتے نظر آ رہے ہیں۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے استنبول اتاتürk کلچر سینٹر میں منعقدہ 2022 نجیب فاضل ایوارڈز کی تقریب میں شرکت کی۔ صدر ایردوان کا کہنا تھا کہ کوئی ہمارے ملک کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے تو وہ اپنے مقصد میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا۔ صدر نے مزید کہا کہ قومیں اس وقت عروج حاصل کرتی ہیں جب ان کے پاس سائنس، ثقافت اور فن کے ماہر رہنما اور پیداواری لوگ ہوں گے۔ صدر ایردوان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اگر ایک قوم اپنے اندر یہ خصوصیت رکھتی ہے تو آخرکار وہ متوقع عروج حاصل کر لیتی ہے۔ عالمی طاقتوں کی دھمکیوں کو بری طرح نظر انداز کرنے والے شمالی کوریا کے سربراہ کم جونگ ان نے پھر ایک مرتبہ ایک ساتھ 130 گولے داغتے ہوئے امریکہ کو آنکھیں دکھائی ہے۔ اس دوران جنوبی کوریا کی فوج نے دعویٰ کیا ہے کہ شمالی کوریا نے توپ خانے سے گولہ باری کی۔ شمالی کوریا کی جانب سے داغے گئے کچھ توپ کے گولے بفر زون میں جا گرے۔ جنوبی کوریا نے شمالی کوریا کی گولہ باری کو 2018 میں ہونے والے معاہدے کی واضح خلاف ورزی قرار دیا۔ جنوبی کوریا کی فوج نے مزید کہا کہ شمالی کوریا نے اس سے ایک روز قبل بیلسٹک میزائل کا بھی تجربہ کیا تھا۔ واضح رہے کہ شمالی کوریا نے رواں برس ریکارڈ تعداد میں میزائلوں کا تجربہ کیا ہے، جس میں بین البراعظمی بیلسٹک میزائل ICBM بھی شامل ہے، جس کے باعث جنوبی کوریا، امریکہ اور جاپان اپنے میزائل شکن دفاعی نظام کو بڑھانے کے لیے کوشاں ہیں۔ روس یوکرین جنگ میں دن بدن شدت آتی جا رہی ہے۔ اب یوکرین نے روس پر بڑا حملہ کرنے کا دعویٰ کیا۔ خود روسی ڈیفنس منسٹری نے اعلان کیا کہ ملک کے سینٹر میں واقع 2 روسی فضائی اڈوں پر یوکرین کے ڈرونز نے حملہ کر دیا ہے، جس میں 3 روسی فوجی مارے گئے۔ بیان میں کہا گیا کہ پیر کی صبح کیو حکومت نے سوویت یونین کے ڈیزائن کردہ ڈرون سے ریازان کے علاقے میں دیا گلیف ایئر بیس اور سراتوف کے علاقے میں اینجلز بیس پر حملے کیے۔ ان حملوں کے نتیجے میں 3 روسی فوجی ہلاک ہو گئے۔ یوکرین کی جانب سے کیے گئے ان حملوں کے بعد جنگ میں مزید شدت آنے کا اندیشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ ایران میں کل پیر سے شروع ہونے والے نئے مظاہروں میں وسیع پیمانے پر عوامی شرکت کے مطالبات کے بعد ایرانی پاسداران انقلاب نے مظاہرین کو دھمکی دی کہ ان پر کوئی رحم نہیں کیا جائے گا۔ ایرانی ذرائع کے مطابق پاسداران انقلاب نے تصدیق کی کہ سیکیورٹی فورسز فساد برپا کرنے والے ڈاکوؤں اور دہشت گردوں کو نہیں بخشیں گے۔ پاسداران انقلاب نے احتجاج پر عدلیہ کے موقف کی بھی تعریف کی اور اس پر زور دیا کہ وطن اور اسلام کی سلامتی کے خلاف جرائم کا ارتکاب کرنے والوں کے خلاف سزاؤں کے اجرا کو تیز کیا جائے گا۔ دوسری جانب ایرانی حکومت کے خلاف احتجاج کر رہے طلبہ نے 3 دنوں کا بائیکاٹ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ جرمنی کے شہر آؤگسبرگ کے جوار میں واقع علاقے ایرکشبرگ میں اسکول جانے والی 2 لڑکیوں پر چاقو کے ساتھ حملہ کیا گیا۔ مقامی پولیس ذرائع کے مطابق اسکول کے راستے میں 2 بچیاں چاقو حملے کے نتیجے میں شدید زخمی ہو گئی ہیں۔ پولیس کے مطابق حملے کے بعد حملہ آور جائے وقوع کے قریب ایک گھر میں گھس گیا۔ گھر پر چھاپا مارتے ہوئے 3 افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ حملے کی وجہ سے متعلق تاحال کوئی بیان جاری نہیں کیا گیا۔ ورلڈ نیوز میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا۔ جلد لوٹیں گے اور دیکھیں گے مزید اہم خبریں۔
के बाद आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं अहम नेशनल न्यूज़। आज से 30 साल पहले शरपसंदों की जानिब से तारीखी बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया गया था। आज पूरे मुल्क में बाबरी मस्जिद शहादत की बरसी मनाई जा रही है। ऐसे में अयोध्या में सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं। सख्त सिक्योरिटी पहरे के दरमियान अयोध्या में मंदिर और मस्जिदों में मजहबी प्रोग्राम किए जा रहे हैं। वहीं अयोध्या आने वाले लोगों पर CCTV कैमरे के जरिए निगरानी भी की जा रही है। बता दें कि राम जन्मभूमि अयोध्या के मुख्तलिफ इलाकों का गश्त करके सिक्योरिटी से मुताल्लिक ओहदेदारों को अहकामात दिए गए हैं। साथ ही अयोध्या के मुख्तलिफ इलाकों में गाड़ियों की चेकिंग मुहिम को भी तेज़ कर दिया गया है। साथ ही आने वाले लोगों से भी उनके शनाख्ती कार्ड और दीगर जानकारियां मांगी जा रही हैं। के सभी थानों में फुट पेट्रोलिंग की जा रही है। इसके अलावा आज रात्रि में जो है होटल, ढाबे, सराय, रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड चेकिंग की जाएगी। जोन व्यवस्था लागू की गई है। 4 जोन बनाए गए हैं और उनमें पर्याप्त पुलिस बल डिप्लॉय किया गया है। LIU की टीम हमारी चेकिंग करा रही है, फ्रिस्किंग हो रही है। डॉग स्क्वाड और अन्य जो चेकिंग के उपकरण हैं उनके माध्यम से अलग अलग स्थानों पर चेकिंग की जा रही है। मथुरा अखिल भारतीय हिंदू महासभा की जानिब से 6 दिसंबर को श्री कृष्ण जन्मभूमि अहाते में वाक़ शाही ईदगाह में हनुमान चालीसा का पाठ करने का ऐलान करने के बाद मथुरा ज़िला इंतज़ामिया ने सिक्योरिटी सख्त कर दी है। हिंदू महासभा के एक लीडर ने पीर को ज़िला इंतज़ामिया को वार्निंग दी थी कि अगर 6 दिसंबर को उन्हें शाही ईदगाह में हनुमान चालीसा का पाठ नहीं करने दिया गया तो वो खुदकुशी कर लेंगे। वहीं इंतज़ामिया ने दावा किया है कि किसी भी शख्स या तंजीम को अमन व अमान और फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी बिगाड़ने की छूट नहीं दी जा सकती। इस दौरान खबर है कि इंतज़ामिया ने इलाके में दफ़ा 144 लागू कर दिया है, जबकि हिंदू महासभा के एक कारकुन को हिरासत में लिए जाने की इत्तला है। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी इन दिनों भारत जोड़ो यात्रा को लेकर सुर्खियां बटोर रहे हैं। आज मंगल की सुबह राहुल गांधी का एक और दिलचस्प वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। नफरत का जवाब मोहब्बत से इस कैप्शन के साथ शेयर किए जा रहे इस वीडियो में राहुल गांधी बीजेपी कारकुनों को फ्लाइंग किस देते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल राजस्थान में यात्रा के दौरान बीजेपी के झालवाड़ा ऑफिस की छत पर कई बीजेपी कारकुन इकट्ठा नजर आए। ऐसे वक्त जब राहुल गांधी बीजेपी ऑफिस के सामने से गुजरने लगे तब उन्होंने बीजेपी कारकुनों की तरफ हाथ से फ्लाइंग किस किया। इससे पहले राहुल गांधी ने बीजेपी और RSS पर तंज करते हुए पूछा था कि वो जय सिया राम और हे राम का नारा क्यों नहीं लगा रहे हैं। मध्य प्रदेश के वज़ीर दाखिला नरोत्तम मिश्रा ने मीडिया से बात करते हुए एग्जिट पोल के रुझान, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा और लव जिहाद के मुद्दों पर कांग्रेस पर जमकर तंज व तनकीद की। मध्य प्रदेश से राहुल गांधी की यात्रा निकल के राजस्थान पहुंच गई है। कांग्रेस का ऐसा मानना है कि इस यात्रा से काफी फर्क पड़ेगा और 2023 के चुनाव में काफी ज्यादा सफलता कांग्रेस सफलता की उनकी यात्रा के रुझान तो आना प्रारंभ में, कल एग्जिट पोल देखा होगा, ये उनकी यात्रा के रुझान गुजरात से भी ज्यादा खराब हालत जिन जिन प्रदेशों से यात्रा निकली है ना, जहां जहां पांव पड़े संतन के तहता मंटा धार है। आप देख लेना इसका परिणाम जो सामने आएगा, आप सब भी उसके साक्षी होंगे। और मैंने प्रारंभ में भी कहा, मुख्यमंत्री ट्राइबल क्षेत्र में गए थे, उन्होंने कहा था कि लव जिहाद को लेकर और सख्त कानून मध्य प्रदेश सरकार लाएगी, लेकिन नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह कह रहे हैं कि इस तरीके से लव जिहाद होता ही नहीं, ये सब फर्जी है, आप लोग संविधान के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, लव जिहाद है ही नहीं, फर्जी है। तो स्वाभाविक रूप से उनको फर्जी ही दिखाई देगा, क्योंकि वो अप्रत्यक्ष रूप से इन चीजों का समर्थन करती है कांग्रेस पार्टी। और कांग्रेस पार्टी जहां जहां है वहां ही इस तरह की घटनाएं घटित हो रही हैं देश के अंदर। ये भी आप देखें तो इससे विपक्ष का और कांग्रेस का सोच उजागर होता है। कमलनाथ जी जो है वो राहुल से शास्त्रार्थ की बात कर रहे हैं
اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کا گیان زیادہ ہے. مدھیہ پردیش کانگریس کے جیک اینڈ جل راہل بابا کو ہل سے گرا کر ہی ماریں گے. یہ اپنی زبان سے بھارت ورودھی بیان دینے میں ایک تو کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے تھے جن نے ان کی یاترا نکلوا دی, اور ایک کمل ناتھ جی ہیں جو بابا کو ساتھ ساتھ کی کہہ رہے ہیں. اس سے آپ دونوں کے بھاؤ کو سمجھ لیں. شاسترات کرانے کی بات تو ویسی ہی ہو گئی جیسے کسی 6ویں کلاس کے بچے کو آپ 39 کا پاڑا بولنے کا کہہ دو. دلی کے MCD الیکشن میں عام آدمی پارٹی کو ایگزٹ پول میں میجورٹی حاصل ہونے پر اروند کیجریوال نے کہا کہ یہ شروعات ہے, دلی کے لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں. سر کل ایگزٹ پول کے نتیجہ ہے, بھاری بہمت MCD میں عام آدمی پارٹی کو ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے, کیا کہیں گے؟ تو میں دلی کے لوگوں کو بدھائی دیتا ہوں. میں امید کرتا ہوں, کل میں دیکھ رہا تھا نتیجے عام آدمی پارٹی کے کافی اچھے نتیجے آئے اور جنتا نے پھر سے بھروسہ جتایا ہے, عام آدمی پارٹی پہ بھروسہ کیا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ ایسے ہی نتیجے آئیں گے اور کل انتظار کرتے ہیں. سر گجرات پازیٹیو ہیں, نئی پارٹی ہے, نئی پارٹی نے انٹری کی ہے اور کہہ رہے تھے کہ BJP جو ہے گڑھ ہے ان لوگوں کا. تو اتنی کوئی 15% 20% ووٹ شیئر پہلی بار اگر کوئی پارٹی جائے تو بڑی بات ہے. سر یہ بھی سوال ہے کہ اگر کسی کی سرکار نہیں بنتی ہے تو کیا کانگریس انتظار کیجئے پرسوں تک. گجرات کے موربی پل حادثے میں PM مودی پر طنز و تنقید کرنے والے ممتا بنرجی کی پارٹی ترنمول کانگریس کے ترجمان ساکت گوکھلے کو گرفتار کرنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے. دراصل گوکھلے کو گجرات پولیس نے پیر کو راجستھان کے جے پور ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا. ان پر موربی حادثے کو لے کر وزیر اعظم مودی کے بارے میں غلط خبر پھیلانے کا الزام ہے. ان کی گرفتاری کی اطلاع TMC رکن پارلیمنٹ ڈیرک اوبرائن نے دی ہے. ڈیرک اوبرائن نے کہا کہ احمد آباد سائبر سیل میں ساکت گوکھلے کے خلاف موربی پل حادثے کو لے کر جھوٹا کیس درج ہوا ہے. یہ سب ترنمول کانگریس اور اپوزیشن کو چپ نہیں کرا سکتا. ساتھ ہی انہوں نے BJP پر انتقامی سیاست کرنے کا بھی الزام لگایا ہے. آخر میں ہیڈ لائنز پر ایک اور نظر. اسرائیل کا اسلام مخالف چہرہ پھر ایک مرتبہ آیا منظر عام پر. ساؤتھ القلیل کے دورا ٹاؤن میں واقع مسجد رسول اللہ کو کر دیا شہید. مسلم اکثریتی ملک انڈونیشیا میں نئے فوجداری قوانین آج سے ہوئے نافذ. شادی کے بغیر سیکشول ریلیشن پر 1 برس کی جیل کی سزا. غیر شادی شدہ جوڑوں کے ساتھ رہنے پر بھی پابندی. برٹین میں 1 سے زائد بیویوں کا بڑھنے لگا ہے رجحان. برطانوی شہری کثرت ازواج کا کر رہے ہیں خیر مقدم. ریسرچ میں کیا گیا دعویٰ. روس پر یوکرین نے کیا بڑا ڈرون حملہ. روسی ایئر بیس کو بنایا گیا نشانہ. یوکرین کے حملوں میں 3 روسی فوجیوں کی موت. جنگ میں شدت کا اندیشہ. بابری مسجد شہادت کی 30ویں برسی آج. ایودھیا میں سیکورٹی کے سخت انتظامات. چپے چپے پر پولیس تعینات. بھائی چارے کی فضا کو بگاڑنے کی ہندو مہا سبھا کی ایک اور کوشش. متھرا کی شاہی عیدگاہ میں ہنومان چالیسا پڑھنے کا کیا اعلان. انتظامیہ نے کہا امن و امان بگاڑنے کی اجازت ہرگز نہیں. ورلڈ نیوز میں یہ تھی اب تک کی اہم انٹرنیشنل اور نیشنل نیوز. دیکھتے رہیے BBN چینل. BBN چینل کے ویورز کے لیے ایک اہم اطلاع. اب BBN چینل کا ٹیلی کاسٹ بھارت بھر میں ہو رہا ہے. ہمارے ویورز بھارت میں کہیں بھی ٹی وی پر اب BBN چینل دیکھ سکتے ہیں. اسکرین پر BBN چینل کی ٹیلی کاسٹ ڈیٹیلز دستیاب ہیں. اس کے علاوہ بھارت بھر میں کسی بھی ایریا میں اگر آپ BBN چینل دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے کیبل آپریٹر کو اس کے لیے کہہ سکتے ہیں. آپ کی ڈیمانڈ پر وہ ضرور BBN چینل ٹیلی کاسٹ کریں گے کیونکہ BBN ایک فری ٹو ایئر چینل ہے. اس کے لیے آپ کو صرف ہمارے دیے گئے نمبر پر کیبل آپریٹر سے کال یا واٹس ایپ پر میسج کروانا ہے. ہم آپ کے
केबल ऑपरेटर तक BBN चैनल पहुंचा देंगे, जिससे वो आपके एरिया में टेलीकास्ट कर सकते हैं। इसके लिए चैनल की हमारी पूरी टीम लगातार काम कर रही है ताकि आप तक BBN चैनल को पहुंचाया जाए। इसके अलावा BBN चैनल को भारत भर में रिपोर्टर्स की ज़रूरत है। अगर आप सहाफ़ी हैं और BBN चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप भी दिए गए नंबर पर रब्त कर सकते हैं।